बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एट 10 PM विद सलमान मिर्ज़ा। जनाब, काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग वाला दिन आज शंघाई ताउन तंजीम का इजलास भी था। खुश असलूबी के साथ वो ख़त्म हो गया। एक मुश्तरका एलामी भी जारी किया गया जिस पर तिजारत को काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया और ऑब्वियसली जो ये फोरम है वो तिजारत के वाले से बात थी। और जो भारतीय वज़ीर ख़ारजा हैं वो अपने मुल्क रवाना हो गए और जाते जाते उन्होंने ट्वीट किया जिसमें उन्होंने शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया भी अदा किया और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब का भी शुक्रिया अदा किया। साथ साथ अब कल पे सबकी नज़रें हैं क्योंकि कल 17 तारीख है। कल कौमी असम्बली का इजलास भी तलब कर लिया गया है। कल कैबिनेट का इजलास भी होगा। काफ़ी अरसे से बात की जा रही थी कि हुकूमत 26वीं आईनी तरमीम किसी भी सूरत पास करवाना चाहती है इसी महीने और उस हवाले से तमाम मुशावरत हो चुकी है। गुज़िश्ता रोज़ रात के पहर तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे करीब बिलावल भुट्टो जरदारी और इसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कहा कि जनाब हमारे दरमियान इत्तेफाक राय हो चुका है और उन्होंने कहा हम कोशिश ये कर रहे हैं कि तमाम सियासी जमातों का इत्तेफाक राय 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से हो जाए और उसके बाद फिर 26वीं आईनी तरमीम को कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर करा लिया जाए। गालिबन कल जो है वो कौमी असम्बली का इजलास है कैबिनेट के इजलास के बाद और उसके बाद फिर परसों जो है वो सेनेट का इजलास मुनक्किद किया जाएगा। इसके अलावा एक और खबर जनाब, आज मरीम नवाज साहिबा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और लाहौर का जो वाकया है उसके हवाले से उन्होंने लबकुशाई की और कहा कि जनाब इस तरह का कोई वाकया रूनुमा ही नहीं हुआ जिस तरह के वाकये को सोशल मीडिया पर फैलाने की कोशिश की गई और उसकी आड़ में किसी तरीके से जो मोबिलाइज किया गया एक तरीके से एक फेक न्यूज़ के तहत जो स्टूडेंट्स को इश्तियाल दिलाने की कोशिश की गई। एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस बजाते खुद CM पंजाब साहिबा मरीम नवाज साहिबा ने की। इसके साथ साथ जनाब जो बानी PTI हैं उनकी भी मेडिकल रिपोर्ट जो है जो एक्टिंग चेयरमैन है उन्होंने शेयर कर दी है, वो भी सामने आ चुकी है। इन तमाम चीज़ों पर आज ज़रा डिटेल में बात करते हैं। वैसे तो यहाँ पर बात ज़रूर करनी चाहिए इसकी कि शंघाई ताउन तंजीम का इजलास एक ऐसा इजलास एक ऐसा समिट जो कि तवील अरसे के बाद पाकिस्तान के अंदर मुनक्किद हुआ, खुश असलूबी से वो इख्तिताम पजीर हुआ और सिवाय भारत के तमामी ममालिक के साथ पाकिस्तान ने बायलैटरल मुज़ाकरात की बात की और रशिया का 72 रुकनी वफ्द पाकिस्तान आया था। तो इट इज़ अ बिगेस्ट अचीवमेंट फॉर पाकिस्तान इन आप समझ लें कि हालिया दिनों के अंदर। इन्हीं पर ज़रा डिटेल में बात करेंगे। हसन मुर्तज़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, आगे चल के मुझे ज्वाइन करेंगे, लेकिन इस वक्त मुझे ज्वाइन किया है अहमद उवैस साहब ने, लॉयर भी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं। उनसे ज़रा गुफ्तशनीद करते हैं 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से। अहमद साहब अस्सलाम वालेकुम सर, हुजूर कैसे हैं? वालेकुम सलाम सर, कल आईनी तरमीम के हवाले से कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया गया है। मौलाना फजल रहमान साहब जिन्होंने सबसे ज़्यादा तनकीद हुकूमत के मुसव्विदे पर की थी और अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा, खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आप समेत दीगर लोग जो है वो इस बात को कह रहे थे कि जनाब ये सबसे जो अहम किरदार मुज़ाहमती किरदार जो अदा किया है वो मौलाना फजल रहमान साहब ने अदा किया, लेकिन वो भी अब इस मुआहदे पर मुत्तफिक हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अब मुसव्वदा जो मुतफ़िका अभी शक्ल में तो सामने आया नहीं है, इसलिए मालूम नहीं है कि कौन कौन सी तरमीम उसमें की गई हैं। जो पहला मुसव्वदा था क्योंकि वो तो बिल्कुल वर्केबल नहीं था और अब भी जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के हवाले से जो बात है उसकी अभी क्या शक्ल है ये सामने नहीं आ सके कि अब इन्होंने क्या उसमें कोई तरमीम की है और किस बात पे मुत्तफिक हुए हैं। क्योंकि जैसे मौलाना की तरफ से ये बात कही गई थी कि कामरान मुर्तज़ा साहब ने बाकायदा ये टीवी प्रोग्राम में भी और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बात की और बड़ा डिटेल से बताया था कि 160-170 टोटल केसेस हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन की कैटेगरी के हैं और सिर्फ उनके लिए इतना बड़ा एक अलग से कोड बना देना ये बड़ी फजूल सी हरकत है और इसके ऊपर इतने मेरे शो में ही कहा था सर, परसों मेरे साथ मौजूद थे, मैंने उनसे पूछा था कि आप आईनी अदालत पर मुत्तफिक हुए हैं कि सामने वाला आईनी बेंच पर मुत्तफिक हो गया, क्योंकि आपका मुतालबा आईनी बेंच का है, हुकूमत का मुतालबा आईनी अदालत का है। तो उन्होंने कहा कि जनाब ये इतने से केसेस हैं, इसके लिए अगर आईनी अदालत बनाई जाए तो सर ये फिर क्या कहा जाए इस पर, मतलब वो मुत्तफिक लग नहीं रहे। उन्होंने यही कहा था कि वो उन्होंने प्रपोज किया है कि एक आईनी जो है कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बन जाए सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही, अंडर द डिसिप्लिन ऑफ सुप्रीम कोर्ट, और चीफ जस्टिस एक ही होंगे और वो सुप्रीम कोर्ट
के चीफ जस्टिस होंगे और वही पाकिस्तान के चीफ जस्टिस होंगे, इसके ऊपर और कुछ नहीं होगा। ये जो बात सामने आई थी, अब उसके बाद क्या किस रंग में आगे आ रही है, क्योंकि हमें किसी सूरत वो अदालत जो है जिसके अंदर एग्जेक्टिव जो है वो उसके अंगूठे के नीचे जो है वो जुडिशरी को कंट्रोल कर दिया जाए और उसको दबा दिया जाए, ये एक्सेप्टेबल नहीं है। ये आइन के मुनाफी है, ये आइन से बिल्कुल मुनहरफ होने वाली बात है, क्योंकि पाकिस्तान का आइन जो है वो ट्राइकोटमी ऑफ अथॉरिटी के ऊपर बिलीव करता है और सुपरमेसी और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के ऊपर बिलीव करता है। इसलिए ये बुनियादी चीज है, अगर ये हुआ तो ये आइन का ढांचा ही जो है शराजा बिखर जाएगा और ये ढांचा ही इसका तबाह हो जाएगा और ये इसके दिस विल लीड टू a great lawyers movement also इंशाल्लाह। अगर ऐसे ही अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वैसे काफी ज्यादा पुरजोर मुतालबा कर रही थी कि आईनी बेंच, आईनी अदालत होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जनाब देखें, हमारे कायद का यानी भुट्टो साहब का जो जिस तरह से जो एग्जीक्यूशन की गई थी वो एक बहुत संगीन किस्म की अदालती गलती थी, उसके बाद दीगर मामलात भी थे। उन्होंने कहा कि जनाब अगर आईनी अदालत होती तो इस तरह के मामलात नहीं होते। फिर उन्होंने कहा कि जनाब ये चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी COD का भी हिस्सा थी, तो क्यों ना किया जाए। तो आपको लगता है कि बिलावल साहब अपने किसी इस मौक़िफ़ से पीछे हटे होंगे? देखिए, पहली बात सुनिए कि बिलावल साहब को तो लगता है कि ना कॉन्स्टिट्यूशन का कुछ पता है, अच्छा, ना उनको अदराक है कि इनके क्या इफेक्ट्स होते हैं स्टेट के ऊपर। उनकी बातों से ऐसा लगता है, वो तो उनको एक बात किसी ने ज़हन में डाल दी और उसको लेके चल पड़े हैं। ये घात लोग जो बैठे हुए हैं ये उसके बेनिफिशरी होंगे और ये तबाह कर देंगे मुल्क को। मैं आपको एक बात बताता हूँ, देखिए कि अगर सबसे बड़ी अदालत जो है जो ये बनाना चाह रहे हैं, अगर वो डायरेक्ट एग्जेक्टिव के कंट्रोल में होगी तो फिर आप मुझे बताइए, भुट्टो का एक केस था, उससे 100 किस्म के भी केस होंगे तो उसी किस्म के फैसले आएंगे। आप सोचिए तो सही, वो भुट्टो के केस का ये एक रीजन तो यही था ना कि उसमें जुडिशरी को भी वो मार्शल लॉ अथॉरिटीज ने कंट्रोल किया हुआ था। तो अगर अब जब एग्जेक्टिव जो है जो मार्शल लॉ के थंब के अंडर है, फौज के अंडर चल रही है, या कल को कोई ऐसी सूरत हो जाती है कि डायरेक्ट अथॉरिटी जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के पास आ जाती है, एग्जेक्टिव जो है वो उनके साथ मिली हुई है, दोनों सूरतों के अंदर जुडिशरी की इंडिपेंडेंस तो कंप्रोमाइज हो गई। और अगर कंप्रोमाइज हो गई तो वो आप क्या रिजल्ट लेंगे उससे? वो तो रिजल्ट तभी आएगा ना कि आप इंप्रूव करेंगे उसको, आप उनके कैरेक्टर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पॉइंट ऑफ व्यू है ही नहीं कि जनाब कोई आईनी अदालत होनी चाहिए। वो इस क्योंकि अक्सर बेशतर जब हमारी बात हो रही होती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से, तो वो ये कहते हैं आईनी अदालत होनी चाहिए, लेकिन जिस उजलत के साथ, जिस जल्दबाजी के चक्कर में इसको बनाया जा रहा है, ये तरीकेकार, ये टाइम फ्रेम सही नहीं है। ऐसा है सर? हाँ जी, बिल्कुल ऐसा। उसकी वजह ये है ना, देखें वो से काफी बेनिफिट वो ले रहे हैं और अभी कल फिर उन्होंने एक पिटीशन लगा ली हुई है आप अपना बेंच बनाकर, तो वो वहां से वो रिटायर हो रहे हैं और रिटायर होने के बाद पहले की बात कर चुके हैं, आप उससे ये लीगल आउट हो रहे हैं कि जी ये रिटायर होंगे तो पहले चीफ जस्टिस जो है हम नॉमिनेटेड बनाएंगे। अब मुझे ये बताइए कि इतनी बड़ी अदालत आप बना रहे हैं जिसका चीफ जस्टिस भी नॉमिनेटेड होगा और 4 जजेस, जो पूरे 5 जजेस ये होंगे, सबके सब नॉमिनेटेड होंगे, तो उसको वो अदालत से आप एक्सपेक्ट करेंगे कोई इंडिपेंडेंट फैसला? आप सोचिए जरा कि ये कितना बड़ा इस मुल्क के साथ ये कई सवालात और भी है ना कि अगर उसका कोई फैसला आता है तो क्या वो चैलेंजेबल होगा, उसको अपील की जा सकती है? इसके मुताबिक जो है जो ये ला रहे हैं मसवदा जो ये अमेंडमेंट का, वो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का फैसला जो है वो किसी अदालत में चैलेंज नहीं होगा और वो उसके लिए उजलत है, उसके लिए उजलत ये है दूसरी कि अब इस वक्त के कानून आइन के मुताबिक तो आर्टिकल 17 का सब आर्टिकल 2 में उन्होंने कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट के पास रेफरेंस जाएगा किसी पार्टी को बैन करने का, और फिर सुप्रीम कोर्ट का बेंच बढ़ेगा बड़ा और वो वहां पूरी डिटेल हियरिंग होगी। अब वो यहाँ पे वो उसको लेके आ रहे हैं इधर, ये उसके बैन करने का जो इशू है किसी पार्टी का, वो कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के पास आ जाएगा
اور کانسٹیٹیوشن کورٹ جو ہے وہ نامینیٹڈ ہوگا بھائی. لیکن سر یہ اس کا آئینی عدالت سے کیا تعلق ہے؟ کسی بھی سیاسی جماعت کو بین کرنا، یہ آئینی عدالت تو آئین کی شکوں کی تشریح کے لیے ہوگی نا. میں یہ آپ کو کر رہا ہوں کہ انہوں نے اس کے اندر لکھا ہوا ہے جو مسودہ پہلے باہر میں نکلا تھا بعد میں، اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ پارٹی کو بین کرنے کا جو ہے یہ اس کے پاس جائے گا میٹر. یہ صرف بھٹو کے یہ عمران خان کے لیے. سر کیونکہ آپ ایک آئینی ماہر بھی ہیں، ایک وکیل بھی ہیں، تو میں اس وجہ سے آپ سے یہ سوال کر رہا ہوں کہ اگر لیٹ سپوز اگر یہ 26ویں آئینی ترمیم منظور ہو جاتی ہے، سینٹ سے بھی ہو جاتی ہے، قومی اسمبلی سے بھی ہو جاتی ہے، یہ آئین کا حصہ بن جاتی ہے، دین واٹ سر؟ کیونکہ آج تو میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ وکلا تنظیموں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے، انہوں نے تحریک کی دھمکی بھی دی تھی. تو جب یہ لیٹ سپوز اگر آئین کا حصہ بن جاتی ہے دین واٹ، پھر کیا ہوگا سر؟ دیکھیں نا، اب بات تو آ جائے گی کہ یہ ایجیٹیشن چلیں گے، بڑھیں گے ایجیٹیشن، پولیٹیکل ڈیسٹیبلائزیشن جو ہے اگین اٹ ول لیڈ ٹو فردر اکنامک کرائسس. کیونکہ جو آپ کو پتا ہے کہ سب سے بڑا تو یہ اعتراض جو ہے اس حکومت کے اوپر کہ یہ لوگ جو ہیں ڈائریکٹلی اور یہ کانسٹیٹیوشنلی لیگلی الیکٹڈ نہیں ہیں. تو پھر یہ میٹر جو ہے اس وقت بھی یہ فرینزک کے لیے جاتا ہے تو ساری بات کھل کے سامنے آ جائے گی کہ یہ تو ان میں سے تو شاید 2-4 کے علاوہ کوئی الیکٹڈ ہی نہیں ہے. اب ان الیکٹڈ لوگ جو ہیں کانسٹیٹیوشن کو حلیہ بدل دیں تو آج نہیں تو کل، میں آپ یہ بات لکھ لیجئے گا بچوں، آج یہ پاور سنبھال کے بیٹھے میں جو مرضی کر لیں گے، لیکن 4 مہینے 6 مہینے گزار لیں گے شور ہمیں کے بعد جب یہ حکومت جائے گی، اور کوئی حکومت بھی جب آئے گی تو وہ کانسٹیٹیوشنل حکومت جو بنے گی، جو الیکٹڈ حکومت آئے گی، وہ آرٹیکل 6 کے تحت ان سب کو راؤنڈ اپ کروائے گی. کوئی بچے گا نہیں جنہوں نے آئین کا یہ حلیہ بگاڑا ہے. نان الیکٹڈ بندے پاکستان کے آئین کو امینڈ کر رہے ہیں. آرٹیکل 6 تو حکومت وقت ہی کر سکتی ہے نا. آپ کہہ رہے ہیں کہ جو نئی حکومت وہ آئے گی وہ ان سب کے خلاف آرٹیکل 6 لگائے گی. پتا بھائی یہ تو دیکھیں نا پینڈولم ہے نا، یہ پینڈولم کی سوئنگ اگر آج ادھر ہے تو ادھر یہاں سے ادھر جائے گی نا دوسری طرف. یہ تو دس از ہاؤ لائف گوز. اس لیے یہ تو اس وقت ایک بہت بڑا ایک ہنگامہ رائی تو الگ ہوگی. آپ کو لگتا ہے سر، آپ کو لگتا ہے حکومت کے پاس اس وقت وہ میجک نمبر ہے جس کے تحت وہ اس کو منظور کرا ہے کہ ابھی تک تو بلف کر رہے ہیں. ہاں وہ جو کچھ حرکتیں کر رہے ہیں اور ان کو ساری سپورٹ، بہت سارے سپورٹ ہے ان کو، تو وہ کامیاب ہو بھی جائیں گے اور نہ بھی ہوں. کیا صورت اب سامنے آئے گی کل پتہ لگے گا. لیکن دونوں صورتوں میں دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کو نقصان کتنا ہے. کولوسل لاس پاکستان کو جو ہے آئین کے اس حلیہ کے بگاڑنے سے ہوگا. کیونکہ جب آپ نے جوڈیشری کو مائنس کر دیا، آپ نے سپریم کورٹ کو بیچ میں سے مائنس کر دیا، تو پھر باقی رہ کیا گیا؟ آپ دیکھیے کہ یہ ٹرائیکاٹمی میں 3 ستون ہیں. ایک پارلیمنٹ ہے، ایک ایگزیکٹو ہے، ایک جوڈیشری ہے. ان 3 ستونوں کے اوپر آئین کی عمارت جو ہے وہ کھڑی ہے. اب تیسرا ستون تو گرا رہے ہیں یہ. جب وہ تیسرا ستون گر جائے گا دو ستونوں کے اوپر یہ عمارت نہیں کھڑی رہ سکتی. بڑا سخت تباہی آئے گی جس کو اس وقت یہ صرف یہ مایوپک ہیں. ٹھیک ہے سر، اگر آپ اجازت دیں احمد صاحب، اگر آپ اجازت دیں، حسن مرتضیٰ صاحب نے بھی مجھے جوائن کیا، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما. ان سے ذرا گفت و شنید اس سارے معاملے پہ کر لیتے ہیں، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب ان کے چیئرمین کافی زیادہ جب بھی ملاقات کرتے ہیں، کل مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی ملاقات کی، اور جب بھی کسی تقریب سے خطاب کر رہے تو کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بڑا ضروری ہے یہ آئین کی ترمیم کرنا. حسن مرتضیٰ صاحب السلام علیکم سر، خیریت سے ہیں؟ جی وعلیکم السلام. حسن مرتضیٰ صاحب، یہ ایک تو پہلی بات آپ لوگوں کا اتفاق رائے ہو گیا آپ کا اور مولانا کا، لیکن ان کی خواہش تھی، ان کا پرزور مطالبہ تھا کہ آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ بنا دیا جائے، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جناب نہیں، آئینی عدالت ہی بنایا جائے. اب اتفاق رائے ہو گیا، تو دونوں تو ایکسٹریم پوزیشنز تھیں، تو کیا ڈیسائیڈ ہوا ہے؟ بہت شکریہ جی. دیکھیں ایسی کوئی ایکسٹریم پوزیشنیں نہیں تھی، بالکل یہی تھا. وہ بینچ کہتے تھے، ہم چاہتے تھے کہ وہ عدالت ہو بالکل علیحدہ سیپریٹ، جس میں یہ سارے معاملات جو ہیں یہ چلتے رہے. اس سے جو دیگر معاملات ہیں یا جو دیگر کیسز ہیں، جو عام آدمی کا مقدمہ ہے، اس میں تاخیر نہ ہو.
لوگوں کو نصف صدی تک انصاف کے اصول کے لیے عدالتوں کے خاک چھاننی پڑتی ہے اور پھر بھی ادھورے انصاف ملتے ہیں. تو اس کے لیے یہ آئینی امینڈمنٹ جو تھی یہ بڑی ضروری تھی. اور پاکستان پیپلز پارٹی جو تھی وہ شہید ذوالفقار سر بینچ بنا دینا, اس میں ایسا کیا مسئلہ ہے؟ ہماری یہ ہمیشہ حصہ رہی ہے ہمارے مینیفیسٹو کا. وہ آپ کی بات درست ہے, لیکن سر بینچ بنا دیں. بینچ بھی تو ایک ہی چیف جسٹس ہوں گے نا, پھر تو آپ بینچ بنا دیجئے. آئینی جتنی بھی معاملات کی تشریح ہے وہ بینچ کرے گا, اور وہ تمام اتفاق رائے سے کر لیں تمام سیاسی جماعتوں کے. دیکھیں یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بالکل غور کے لیے اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی تیار ہے. اس پہ بیٹھ کے یہ بھی غور کیا جا سکتا تھا کہ بینچ ہو یا عدالت ہو, لیکن اس پہ ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک علیحدہ کورٹ ہونی چاہیے. تو اگر ہم بینچ کا کر لیتے تو آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے اس وقت کہ نہیں جی اس پہ تو عدالت ہونی چاہیے تھی. تو یہ کوئی نہ کوئی اختلاف رائے تو سر اگر عدالت ہوگی تو پھر تو 2 چیف جسٹس ہو جائیں گے نا. پھر یہ بھی معاملہ ہوگا کہ کل کو کوئی فیصلہ آپ کے خلاف آ جاتا ہے, پی ٹی آئی کے خلاف آ جاتا ہے, نون لیگ کے خلاف آ جاتا ہے, پھر اس کو چیلنج بھی نہیں کیا جائے گا. تو یہ آپ کو نہیں لگتا یہ کافی زیادہ سخت معاملہ ہو جائے گا؟ نہیں, یہ ایسی بات ہرگز نہیں ہے, اور ان دونوں جماعتوں کے خلاف تو فیصلے کبھی آئے بھی نہیں ہیں. عدالتوں کے وکٹم تو ہم رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے عدالتوں سے عدالتی قتل کیسے ہوتے ہیں, اور پھر جو سڑکوں پہ اسیسینیشن ہے اس کے بعد عدالتوں کی وجہ سے ان میں تاخیر کیسے ہوتی ہے. پی ٹی آئی کے بھی تو بانی اس وقت جیل کے اندر ہی ہے نا سر. جی پی ٹی آئی کے بانی بھی جیل میں ہی ہے سر, ان کے خلاف بھی تو فیصلے. اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے, ان کو لمبی زندگی دے, صحت دے. ان کے ساتھ وہ کچھ نہیں ہو رہا جو ہمارے ساتھ ہوا ہے. ہم نے تو لاش اٹھائی ہے یار عدالت سے. آپ ہمارا ان سے نہیں سر, میں کمپیریزن نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں سر آپ کے خلاف بھی فیصلے آئے ہیں اور ان کے خلاف بھی آئے ہیں. ساتھ میں نہیں رہے کہ کسی کو عدالت سے اس قسم کا ظلم اور زیادتی کا فیصلہ ملے کہ وہ صدیوں تک اس کو بلانا. میں ایگری کرتا ہوں اس کی وجہ. آپ کے ایک وزیر اعظم صاحب کو بھی عہدے سے فارغ کیا گیا تھا, یوسف رضا گیلانی صاحب کو. میں اس بات کو تسلیم, میں یہ کہہ رہا ہوں سر الٹیمیٹ پاور اگر ہوگی تو پھر اس کو چیلنج نہیں کیا جائے گا نا. آصف صاحب سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. جی جی سر حکم. دیکھیے میں یہ پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ آپ نے بالکل درست فرمایا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے جو نقصان ہوا وہ جان کا نقصان جس کی تلافی نہیں ہو سکتی, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. لیکن جب یہ عدالت بن رہی ہے, جو اس وقت جو پہلی عدالت بنے گی وہ نومینیٹڈ ہوگی بائی دی پرائم منسٹر, چیف جسٹس بھی نومینیٹڈ ہوگا, اور وہ عدالت جو ہے کوئی جس طرح آپ نے بتایا اسی طرح سے کوئی بہت بڑا غلط فیصلہ کرتی ہے جس کے آگے ریویو کی گنجائش بھی موجود نہیں ہے, اس کی کیا آپ اس بات کی ضمانت دے سکتے ہیں؟ کیونکہ نومینیٹڈ کورٹ ہوگی نا, یہ تو اس میں تو زیادہ چانس ہے اس بات کے. وہ بھی تو وہ عدالت نے جو فیصلہ کیا تھا وہ اس کا مارشل لاء کے پریشر کے تحت کیا تھا نا, یا پیسیوں کے تحت حلف اٹھائے ہوئے تھے. وہ پیسیوں کے تحت حلف تھے اور ان کا اوپر دباؤ تھا ضیاء الحق صاحب کا. جی حسن صاحب. یہ میں کہہ رہا ہوں. جی حسن صاحب آپ بولیے. گزارش یہ ہے جی کہ پوری دنیا کے اندر پارلیمان جو ہے وہ ججز کا تقرری تعیناتی کرتی ہے, تو اس میں کوئی نہیں عرض. اگر کوئی جج لگا سکتا ہے اور اس سے ہم انصاف کی توقع کر سکتے ہیں. خدا نخواستہ بندیال جیسا جج دوسری دفعہ آ جائے اور وہ کسی جج کو لگا دے, وہ کہ اس ظلم کا کیا ازالہ ہوگا. سر یہ تو پھر وہی والی بات ہوگی نا, یہ جج آپ کا پسندیدہ, وہ جج میرا پسندیدہ. خدا نخواستہ اس تاریخ کے اندر ایک اور افتخار چودھری کا اضافہ ہو جائے تو پھر اس کا ازالہ کیا ہوگا. سر ہو سکتا ہے نا کہ افتخار چودھری صاحب بھی کسی کی آئیڈیل ہو نا, اور وہ حکومت میں ہو تو وہ تو افتخار چودھری صاحب کو ہی لے کر آئیں گی. سر میری عرض سنیں نا جی, جی گزارش سن لیں. جی جنرل ضیاء الحق کے دور میں مولوی مشتاق فیصلہ دیتا ہے یا کوئی سپریم کورٹ فیصلہ دیتا ہے تو وہ تو پریشر ہو گیا. جو وہ چودھری جو یہ جسٹس نثار صاحب نے جو فیصلے رقم فرمائے اور جس طرح وہ اس اعلیٰ عدلیہ میں اعلیٰ عہدے پر بیٹھ کے جس طرح کے وہ فیصلے کرتے رہے, کیا وہ مناسب طریقہ تھا؟ اس وقت تو کوئی پریشر نہیں تھا. جو افتخار چودھری صاحب نے جس طرح کی وہ نظام سکہ والی شاہی چلائی, کیا وہ مناسب تھا؟ دیکھیں یہ تو ہم ہر شخص جو ہے
وہ یہ حق رکھتا ہے کہ وہ کسی چیز پہ اختلاف کرے، لیکن کہیں نہ کہیں تو ہمیں کھڑے ہونا پڑے گا اور سر چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے، کہیں نہ کہیں تو ہمیں۔ حسن صاحب آپ گارنٹی کہتے ہیں کہ پھر جب یہ آئینی عدالتیں بن جائیں گی تو اس طرح کے معاملات بالکل ہی پس سے پش چلے جائیں گے، اس کی مطلب اس کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا اس طرح کے فیصلوں کا؟ دیکھیں میں نہیں کہتا کہ وہاں پہ غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، وہ بھی تو انسان کر رہے ہیں نا جی، لیکن انسان بہتری کی کوشش کرتا ہے، اس میں غلطیاں بھی آ جاتی ہیں، اس میں وہ آہستہ آہستہ جیسے وہ سسٹم چلتا ہے اس میں ریفارمز آتی رہتی ہیں، وہ بہتری کی طرف جا سکتا ہے۔ اب یہ کوئی اس طرح کی چیز تو نہیں ہے، میں تو آج بھی کہتا ہوں کہ بالکل ایک فرد واحد کو وہ چاہے وزیر اعظم ہو اس کو نہیں ہونا چاہیے، وہاں پہ بھی کوئی پارلیمانی کمیٹی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے وہ نام جائیں اور ان میں اچھا میں ایک اور سوال حسن صاحب آپ سے کرنا چاہوں گا، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مائنڈ سیٹ یہ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی اپروچ یہ ہے کہ ملک میں کسی بھی سیاسی جماعت کو انٹل انلیس کہ وہ دہشت گردی میں ملوث نہ ہو، آرمڈ نہ ہو، وہ اسلحہ بردار نہ ہو، تو اس کے علاوہ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ ابھی احمد اویس صاحب جو ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس میں یہ بھی ہے کہ اسی آئینی عدالت میں پی ٹی آئی کو بینڈ کرنے کے لیے بھی پٹیشن دائر کی جائے گی، تو پیپلز پارٹی اس کو سپورٹ کرے گی؟ دیکھیں یہ تو حالات اور واقعات کے مطابق چیزیں چلتی ہیں نا۔ اب آج جیسے آپ نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی، میں آج بھی کہتا ہوں کہ تحریک انصاف کو بطور جماعت دیوار کے ساتھ لگانا ظلم ہے، نہیں لگانا چاہیے۔ تحریک انصاف سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھی اپنے آپ کو ایک سیاسی جماعت کی طرح ہی سامنے لائیں، یہ ہمارے سے زیادہ زیادتی کسی کو نہیں ہوگی، اویس صاحب بھی اس سے اتفاق کریں گے۔ پاکستان کے اندر جب بی بی شہید 86 میں تشریف لائی تو لوگوں کا ایک سمندر تھا جو ایئرپورٹ سے لے کے مینار پاکستان تک تھا۔ اگر بی بی اس دن کہتی کہ جاؤ آج جی ایچ کیو پہ قبضہ کرنا ہے تو یقیناً ہو جاتا، لیکن نہیں کیا گیا، اس طرح نہیں کیا گیا۔ سیاسی جدوجہد کے ذریعے اس عامر کو بھگایا، پھر مشرف کو بھگایا۔ ہم سیاسی جماعتیں ہیں، ہم نے اپنی لڑائی جو ہے وہ نہتے ہو کے لڑنی ہے، ہم نے سیاست کرنی ہے، ہم نے یہاں پہ عسکری یا انارکی نہیں پھیلانی۔ تو اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف پہ قطعاً پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر وہ سیاسی جماعت کی طرح چل رہے ہیں تو کیوں پابندی کی بات ہو، اور اگر کوئی چیز ہے ان کے طرف تو وہ سامنے لانا چاہیے۔ میں احمد صاحب کی طرف جاؤں گا، لیکن سر حسن صاحب یہ بتائیے، حسن صاحب میرا آپ سے ایک اور سوال، پھر میں احمد صاحب کی طرف جاؤں گا۔ حسن صاحب ابھی جو بھی پی ٹی آئی آپ کو نظر آ رہی ہے، پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ اس کو بینڈ کیا جانا چاہیے یا نہیں کیا جانا چاہیے؟ نون لیگ تو ان کو اسٹیک ہولڈر مانتی نہیں ہے، آپ مانتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیک ہولڈرز ہیں، پاکستان میں موجودگی ہے ایز اے سیاسی پارٹی، پارلیمنٹ کے اندر سیاسی قوت ہیں وہ؟ دیکھیں یقیناً وہ پارلیمان کے اندر موجود ہیں، وہ ایک سیاسی قوت ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور میں تو ہمیشہ، میں خود سیاسی کارکن ہوں جی، میں جس جگہ پہ آج ہوں میں اپنی سیاسی جدوجہد کی وجہ سے ہوں، میں کوئی سونے کا چمچ لے کے پیدا نہیں ہوا، میں کوئی خاندانی یا روایتی سیاستدان نہیں ہوں، میں ایک سیاسی کارکن تھا، میں نے جھنڈے بھی لگائے ہیں، بینر بھی لگائے ہیں، دریاں بھی بچھائی ہیں، نعرے بھی مارے ہیں۔ آج اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی ہے، میں ایک پارٹی کے ذمہ دار عہدے پہ ہوں، میں اپنی محنت کی وجہ سے ہوں۔ میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ تحریک انصاف کو بطور سیاسی جماعت آپ دیوار سے لگا دیں؟ وہ پارلیمان میں موجود ہیں، ان کو اپنا پارلیمانی کردار ادا کرنا چاہیے، ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ صحیح ہے، تو وہ ایک سیاسی جماعت ہے، کیوں ان کو ہم کریں؟ اب جب اس قسم کی چیزیں ہوں گی کہ کوئی ایس سی او ہو رہی ہے اور اس میں کہہ دیا جائے جی کہ ہم تو ادھر دھرنا دیں گے، کبھی وہ کہہ دیں جے شنکر، چلے میں یہی سوال کر لیتا ہوں کیونکہ میں یہی سوال کرنے جا رہا ہوں۔ بالکل احمد اویس صاحب، الزام لگتا ہے لیکن الزام کی نوعیت کے حساب سے ہی رسپونڈ کیا جاتا ہے۔ اسرائیل نواز اکثر و بیشتر آپ پر الزامات لگتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اسرائیل نواز ہے۔ فلسطین کے حق میں آل پارٹیز کانفرنس منعقد کی گئی، پاکستان تحریک انصاف نے معذرت کر لی، ہم شرکت نہیں کریں گے۔ وجہ یہ بتائی کہ جناب ہم اس قومی اسمبلی کو آئینی تصور کرتے ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ایک دن بعد ویری نیکسٹ ڈے جب جرگے کے حوالے سے میٹنگ ہوئی تو اس میں علی امین گنڈاپور صاحب بھی موجود ہیں، اس میں وزیر داخلہ صاحب بھی موجود ہیں، اس میں دیگر لوگ بھی موجود ہیں، اس میں گورنر صاحب بھی کے پی کے میں موجود ہیں جن کا تعلق پیپلز پارٹی
پارٹی سے ہے فیصل کریم کنڈی صاحب. سر اگر وہاں پر سارے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں تو پھر فلسطین کے معاملے پہ کیوں نہیں بیٹھ سکتے سر؟ دیکھیے میں پرسنلی بائیکاٹ کے اور شرکت نہ کرنے کے میں اس ٹیمپرامنٹلی اس بات کو غلط سمجھتا ہوں. میرا خیال ہے کہ ضرور چاہے اس کے باوجود کہ یہ ان کا ایک اعتراض ہے بڑا ویلڈ ہے مضبوط ہے اور آئین و قانون کے تحت ہے, اس کے باوجود وہ اس میں اپنی ریپرزنٹیشن کر کے اور اپنا نقطہ نظر کھل کے دینا بھی چاہیے تھا. اگرچہ بارہا سب اس میں کوئی دوسری رائے تو نہیں ہے کہ ہم اسرائیل کے اس حرکت کے اس سے جو ظالمانہ اس کے اقدامات ہیں ریجیکٹ کرتے ہیں, بلکہ ہم نے تو یہاں تک کہا ہے کہ یہ تمام مسلم ممالک OIC کو یہ وہاں ریزولوشن پاکستان وہاں پہ پٹ کرے OIC کے اندر کہ ہم تھریٹ کریں UN کو کہ ہم 57 کنٹریز OIC کے جو ہیں وہ کوئٹ کر دیں گے اگر اتنے دنوں کے اندر یہ جنگ بند نہ کی گئی, ان کا جو ظالمانہ اقدامات ان کو روکا نہ گیا. جینوسائیڈ نہیں روکا گیا, بالکل. تو اس لیے میں تو خود اس بات کے تو میں بالکل ہوں. تو سر پھر جو آپ کے ناقدین جو ہیں وہ اگر الزام لگاتے ہیں کہ PTI اس وقت ڈیوائیڈڈ ہے, کچھ لوگ ہیں جو کہ وہ اس میں شرکت کرنا چاہ رہے تھے, کچھ لوگ نہیں کرنا چاہ رہے, کچھ لوگ مزاحمتی سیاست پر یقین رکھتے ہیں, کچھ لوگ آن ٹیبل بات کرنے پر یقین رکھتے ہیں, یہ بات درست ہے سر؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ وہ پولیٹیکل میچورٹی جو ایک پولیٹیکل پارٹی کے اندر کرائسس پر نپٹنے کے لیے ہونی چاہیے, وہ اس کا ہمیں کسی حد تک فقدان نظر آتا ہے. وہ ویسے نہیں ہے, اس کے بہت سارے ریزن ہیں. اچھا, ینگ لیڈرشپ ہے, ان کو وہ تجربہ نہیں ہے, ایکسپیرینس کہتا ہے کہ there is no short cut to experience. تو وہ معاملات بہت ساری اپنی جگہ موجود ہیں کہ پارٹی کے چیئرمین کو جو ہے اندازہ لگائیے کہ اب وہ تمام جن پہ سزا ہوئی تھی وہ بری ہو چکے ہیں, لیکن اس کو پھر جیل میں رکھا ہوا ہے اور اس کو وہاں پہ وہ فیسلٹیز جو کہ ایکس پرائم منسٹر کو ہونی چاہیے وہ نہیں مل رہی ہیں. یہ ساری باتیں اپنی جگہ. تو یہ ریزن ہے, اور پارٹی جب کرائسس میں ہوتی ہے تو بہت زیادہ اس کے اوپر پریشر ہوتے ہیں, بہت سارے معاملات ہوتے ہیں, لیکن بہرحال یہ وقت اپنے آپ سکھا دیتا ہے. وہ ایکسپیرینس بھی ان کو صبح شام مل رہا ہے اور اچھے ہو جائیں گے ود ٹائم. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. احمد اویس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, حسن مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں شخصیات کا بہت شکریہ. لیٹس سی جناب, کل تو اب 17 تاریخ ہے اور کل قومی اسمبلی کے اندر 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ پیش کیا جائے گا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی ٹاپک کے حوالے سے اور پھر شنگھائی تعاون تنظیم میں بھارتی وزیر خارجہ کی درخواست پر باقاعدہ ملاقات کی گئی. پاکستانی وزیر خارجہ اور بھارتی وزیر خارجہ کی ان کی سیٹنگ ارینجمنٹ بھی ساتھ نہیں تھی, لیکن پھر ان کی درخواست پر سیٹنگ ارینجمنٹ بھی ساتھ رکھی گئی. یہ کتنا بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے, اس پر ذرا ڈیٹیل میں بات کریں گے. عبداللہ گل صاحب ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود. جناب پروگرام ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کل 26ویں آئینی ترمیم کا مسودہ پیش کر دیا جائے گا. حکومت کی پوری کوشش ہے کہ جناب یہ 2 دن کے اندر اس کو منظور کرا لیا جائے, شکوار اس کی منظوری ہوگی. لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ سب سے بڑی اس میں رکاوٹ فی الحال نظر آ رہے تھے, لیکن ان کے ساتھ ملاقات کے بعد بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ملاقات ہوئی اور یہ سننے میں آیا کہ جناب دونوں کے درمیان مفاہمت ہو گئی ہے. اب مولانا صاحب تو کہہ رہے تھے کہ جناب آئینی بینچ بنایا جائے, آئینی عدالت کی ضرورت کیا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ مستقل یہ بات پر پرزور مطالبہ کر رہے تھے کہ نہیں جناب, جیسا کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ ہے کہ آپ آئینی عدالت بنائیں تو آئینی عدالت ہی بنائی جائے گی. اس پر بھی ذرا بات کریں گے. لیکن آج بڑی کیونکہ طویل عرصے بعد, غالباً کو 23 سال کے بعد ایک بڑا ایونٹ پاکستان کے اندر انٹرنیشنل منعقد ہوا اور خوش اسلوبی سے اختتام پذیر ہو گیا. 2 طرفہ مذاکرات, بات چیت, بائیلیٹرل گفتگو تمام ممالک سے ہوئی سوائے بھارت کے. لیکن آج بڑی حیرت انگیز چیز اور خوشائن چیز دیکھنے کو ملی کہ بھارتی وزیر خارجہ سبرامنیم جے شنکر کی درخواست پر, کیونکہ سیٹنگ ارینجمنٹ اسی حساب سے کیے جاتے ہیں, پاکستانی وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور جے شنکر کی سیٹنگ ارینجمنٹ ساتھ نہیں رکھی گئی تھی. پھر جے شنکر کی درخواست پر, ریکویسٹ پر کہ وہ بات کرنا چاہتے ہیں, ملاقات کرنا چاہتے ہیں, تو دونوں کی جو سیٹنگ ارینجمنٹ تھی ان کو ساتھ رکھا گیا. تو اٹس اے گڈ سائن فار دا فیوچر اور ناٹ. عبداللہ گل صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ذرا گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. عبداللہ صاحب سر السلام علیکم, خیریت سے ہیں؟ السلام علیکم, بہت بہت شکریہ جی, میں خیریت سے. گل صاحب سر یہ اٹ از اے واٹ وی کین سے, واٹ وی کین ازیوم کہ اٹ از اے گڈ سائن کہ جے شنکر اور اسحاق ڈار صاحب ساتھ بیٹھے آج کے اجلاس میں, اور جاتے جاتے ان کا ٹویٹ بھی قدرے کچھ بہتر تھا. حالانکہ جے شنکر صاحب سے آپ کچھ اچھے کی امید رکھ نہیں سکتے, ہر فورم پہ پاکستان کی ہرزہ سرائی کرتے ہیں. تو واٹ ڈو یو سے اباؤٹ اٹ سر؟
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका सलमान साहब, बहुत अच्छा आपका सवाल है और आपका जो बयानिया था वो भी बहुत खूबसूरत था। देखिए, जहाँ तक जयशंकर का ताल्लुक है, जयशंकर साहब जो है वो अब पहले वाले जयशंकर नहीं रहे, वो दांत निकाले गए हैं उनके। आप देख लें कि जो इलेक्शन में जिस तरीके से बीजेपी को हजीमत का सामना करना पड़ा, बिल्कुल। और फिर अभी कश्मीर के इलेक्शन के अंदर Exactly. हुआ, तो ये वो भारत, अब वो बीजेपी वाला भारत नहीं रहा। अब इसके अंदर सोच में फर्क आ गया है और जाहिर है इसमें स्टेक होल्डर्स आ गए हैं जो बात करने के ऊपर पाकिस्तान को जिसके साथ जो है वो मजबूर करते हैं, क्योंकि इलाकाई ताउन जो है वो कभी भी मुमकिन नहीं होगा अगर जो है या भारत या पाकिस्तान अगर ऑन बोर्ड ना हुआ। अब दूसरी जानिब जो है वो जाहिर है चीन जो है वो उसका भी बहुत एक दबाव है, और जाहिर है चीन का इस खित्ते के अंदर बल्कि पूरी दुनिया में अब एक दुनिया जो है वो, मैं तो उसको ट्राइपोलर कहता हूँ, बाइपोलर भी नहीं रही। उसमें रूस और चीन जो है वो एक हम पल्ला है, और जाहिर है वो इत्तेहादी भी हैं और साथ अमेरिका को भी चैलेंज कर रहे हैं। भारत के साथ जो तमाम तर जो नेक तमन्नाएं हैं वो तो अमेरिका की हैं। इसलिए भारत को ये नजर आ रहा है कि ये जो दुनिया है वो लुक ईस्ट पॉलिसी की तरफ जा रही है। लुक वेस्ट पॉलिसी के अंदर उनको अब कुछ मिलने का नहीं है, और जो खास तौर पे मईशत है वो तमाम का तमाम जो है वो पाकिस्तान के इर्द गिर्द जो है वो रिवॉल्व करेगी। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान का एक महल वकू है। देखिए, ये जो शंघाई ताउन तंजीम का इजलास यहाँ होना ये बहुत बड़ी बात है। 27 साल के बाद ये 1997 में हुआ था, और उसके बाद ये इजलास मुनक्किद हुआ। आप देखें ना, पाकिस्तान के अंदर 27 साल बाद एक खुशी लौट के आई है अल्हम्दुलिल्लाह, और उसकी वजह यह है कि दुनिया को पता है, वो चाहे कार्स रिपब्लिक हो, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स, या फिर वो चीन हो, उनको पता है कि ये जो गर्म पानी है उसी तक सबने जाना है, और गर्म पानी तो जाना है तो पाकिस्तान हो के आना होगा। इसलिए पाकिस्तान को आप जो है अपने महलो वकू की वजह से आप रास्ते से हटा नहीं कर सकते, और शायद पहले हटा सकते हो लेकिन अब इसलिए नहीं, क्योंकि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर रियासत है, आलम इस्लाम की वाहिद सुपर पावर है। और फिर जो हालिया दहशतगर्दी की जंग हुई और जो हमने सुपर पावर्स हमारे दो पड़ोस में आके नीस्त नाबूद होके गई, तो उसमें पाकिस्तान की फौज का जो म्यार है वो दुनिया की बहुत फौजों से बुलंद है। और अभी भी हालिया आपको पता है 150 ममालिक के अंदर हम फिर एक दफा अव्वल नंबर के ऊपर आए अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी का एक नाम है, मैं आपको क्या बताऊं कि जब दुनिया के अंदर कहीं कोई बात होती है तो एक दफा लोग हिल जाते हैं ISI का नाम सुन के। ये इतनी इज्जत है, इतनी कदर मंजिलत है, ये तो हमने पता नहीं क्या ड्रामाबाजी बनाई है। लेकिन बहरहाल जयशंकर साहब को ये बात अच्छी तरीके से पता है, बीजेपी सरकार को ये बात पता है कि वो पाकिस्तान को बाईपास नहीं कर सकते। और आप देख लें, कैजा 1000 का प्रोजेक्ट था या टैपी का मंसूबा था गैस का, आप कैजा का ही देख लें कि भारत को इस टाइम पे बिजली की शदीद बहरान का सामना है, और भारत का बहरान जो है दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। वो 100 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो हैं उससे ज्यादा वो लाना चाहते हैं अपने मुल्क में, और मुख्तलिफ जगह से, रूस से भी, अमेरिका से उन्होंने इस सिलसिले में कुछ डील्स की हैं। उसके बावजूद उनको शॉर्टफॉल होगा। फिर गैस का प्रोजेक्ट है तो गैस का, टैपी का, और इस सारे में स्पॉइल किसने किया इस पूरे रीजन को? अफगानिस्तान के अंदर $4.2 बिलियन की गैर एलानिया जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी, अननेसेसरी अनाउंसमेंट, बिल्कुल। तो अब वो गैर एलानिया जो इन्वेस्टमेंट है उनकी, वो अब उनके गले पड़ रही है। अफगानिस्तान उनके लिए जो है एक दर्द सर बन गया। अफगानिस्तान के अंदर एक तो पहले तो तालिबान आए तो उन्होंने सबसे पहले कौंसल खाना जो हेरात में था, वो उनका जो है वो वाहिद जो फॉरेनर्स के साथ कोई वहां हुआ ऐसा इंसिडेंट वो इंडियन कौंसलेट के साथ था। तो अब इंडिया की जो इन्वेस्टमेंट थी वो बहुत बुरी तरीके से मुतासर हुई, और साथ ही साथ जो है इंडिया ने जो वहाँ के गुमाश्तों को, जिनमें TTP और दीगर ETIM और इसी तरीके से जो वहाँ UIM और जो ये है ISKP, इनको बाकायदा जो है वो फाइनेंस किया। नतीजा ये निकला कि ये सारे टेररिस्ट ग्रुप जो थे अब ये भारत के हाथ से बाहर निकल गए। अब भारत पाकिस्तान के ऊपर से उड़ के तो जाने से रहा कि वो गैस या बिजली लेके आए। तो अब भारत को ये समझ आ रही है कि चाहे वो ब्रिक्स बैंक है, चाहे वो शंघाई ताउन तंजीम है, चाहे वो इस रीजनल सिक्योरिटी है या रीजनल जो एक कोऑपरेशन है,
देखिए ना, ये सारी बातें धरी की धरी रह जाती हैं अगर रीजनल स्टेबिलिटी ना हो और उसमें सिक्योरिटी ना हो। अगर आपके पास सोना निकला है, और आपको तो पता ही है केपी में, बलूचिस्तान में कई ऐसी जगह, फाटा के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास बड़े कीमती मादनियात मौजूद हैं, लेकिन क्यों बाहर नहीं निकल सकते? क्योंकि इलाका इजाजत नहीं देता, हालात इजाजत नहीं देते, सिक्योरिटी एनवायरनमेंट इतनी अनफ्रेंडली है, लोगों को मार दिया जाता है। बलूचिस्तान में अब आप देखें ना, ये जो जिस तरीके से पंजाबियों के खिलाफ जो है एक कोशिश की गई बरगलाने की और कत्ल किया गया बाकायदा उनको शनाख्ती कार्ड देख के, तो उसके ऊपर सलमान साहब आप मुझे बताएं कि फिर कौन पंजाब का लोग जाएंगे? पंजाब से तो लोग नहीं जाएंगे, तो फिर बलूचिस्तान का क्या इसकी सबसे बनेगा? बड़ी वजह भी तो जाएंगे। बिल्कुल अब्दुल्ला गुल साहब, सर देखें, पाकिस्तान और भारत के दरमियान सबसे बड़ा मसला है कश्मीर का, मकबूजा कश्मीर का, और उन्होंने उनकी जो कानूनी हैसियत थी वही ख़त्म कर दी थी, वहाँ पर जो आबादी का तनासुब था वो तब्दील कर दिया था। पाकिस्तान का स्टांस बिल्कुल क्लियर था कि जनाब जब तक आपने ये जो आर्टिकल्स लगाए हैं ये आप इसको रिवोक नहीं करते, हटाते नहीं हैं, उनकी असलियत पर बहाल नहीं करते हैं जो 1947 में थी, तब तक आपसे बातचीत नहीं होगी। तो सर बेसिक मसला तो यही है ना, अगर इस मसले को हल नहीं किया जाएगा तब ये स्टेबिलिटी या तब ये सिक्योरिटी के मामला कैसे सॉल्व होंगे? सलमान साहब देखें, सबसे बड़ी बात यह है, मैं आपको बताऊं कि अभी जो आपने बताया 1948 और 1947 में दो करारदादें नेहरू लेके गया, और उसके बाद उसने कहा कि जी हम प्लेबिशिट कराएंगे, हक खुद इरादियत देंगे, लेकिन आपने आर्टिकल 370 और 35A का खात्मा करने के बाद वहाँ जो स्पेशल पावर्स एक्ट जो है वो दिया उनको, फोर्सेस को, और इसी तरह टाडा और पोटा जैसे कवानीन की मौजूदगी में आप मुझे समझाएं कि कैसे ये इलेक्शन हुए, और जो अभी इलेक्शन हुए आप देखें, अवाम का रद्द अमल देखें कि कैसा जबरदस्त आया, और लोगों ने, जो बीजेपी की सरकार थी जिसके ऊपर उन्होंने कहा था हम तो रोडें बनाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, वो सब रिजेक्ट हो गया, और लोगों ने उन लोगों को सपोर्ट किया जिन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के साथ बात करेंगे, कश्मीर के मसले को हल कराएंगे। आप देखें कि लोगों ने वोट उनको दिया। तो भारत का जो बयानिया था ये सारा का सारा ये तो सत्यानाश हो गया, उनका सवा सत्यानाश हो गया। इसलिए भारत मजबूर होके, जयशंकर है या कोई और है, पहली बात है आपको याद होगा पहले इन्होंने कहा था कि हम वर्चुअल अटेंडेंस करेंगे, हम जो है वो सिर्फ उसके ऊपर इंटरनेट के जरिए आएंगे, लेकिन फिर वो बात खत्म हुई और फिर सुब्रमण्यम जयशंकर को यहाँ आना पड़ा। वजीर आजम साहब ने भी उसको बिल्कुल सही तरीके से हाथ मिलाया जिस अंदाज में मिलाना चाहिए था। चेहरे पे कोई उनके जो है वो कोई पुरतपाकी नहीं थी, कोई उस तरह नहीं था, यानी कि पाकिस्तान का, इस्लामी मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर है उसको ऐसे ही मिलना चाहिए। और फिर आज सुबह भी हमने जो देखा, उन्होंने बड़ा जो जिसको कहते हैं ना एक आर्म्स डिस्टेंस के ऊपर रख के बात की, तो ये अच्छी बात है मेरा ख्याल है। उनको भी पता होना चाहिए, हम ऐसे ही पता नहीं क्यों शोर मचा रहे हैं कि भारत आ गया, भारत पता नहीं क्या, जयशंकर आएगा तो क्या, सुबह क्या, कुछ भी नहीं होना। ये मामलात जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ इंडिया को पता चल रहा है कि उनको जो तमाम की तमाम इकोनॉमी है उसका मेजर फीसद जो हिस्सा है वो तो जाता है सिलिकॉन वैली के जरिए, जो कि आईटी बिजनेस है, और आईटी बिजनेस तो आज अमेरिका दे रहा है, कल सुबह बंद कर देगा। आपको याद होगा कि सन 2000 के अंदर जो पाकिस्तान का आईटी बिजनेस था 1990 के आखिर में और 2000 के अवाइल में, तो हमारा आईटी बिजनेस कितना फ्लरिश कर रहा था, लेकिन फिर अचानक रातों रात फैसला हुआ, अमेरिका बहादुर ने तमाम इंडस्ट्री जो थी वो सिलिकॉन वैली के अंदर, भारत के अंदर शिफ्ट कर दी। नतीजा ये हुआ कि पाकिस्तान का आईटी कारोबार कमजोर हो गया। तो भारत को ये बात बखूबी इल्म है कि आज अगर उनका आईटी बिजनेस गया तो फिर जो है भारत की इकोनॉमी जो है वो तो संभालने नहीं सकती, बेड़ा गर्क हो जाएगा। इसलिए वो पाकिस्तान से और इस रीजन से बात करना चाहता है और चाइना को नाराज नहीं करना चाहता। रूस उसका पुराना दोस्त भी है और उसके साथ तो ताल्लुकात भी हैं, लेकिन हालिया जब पता चला कि आर्टिलरी के गोले जो है उन्होंने बकायदा सप्लाई किए यूक्रेन को, इसके ऊपर रूस और उनके दरमियान में तनाव का जो है वो, और उसकी सबसे बड़ी मिसाल सर एक, जब इसको हम इस तरह भी ले सकते हैं ना, क्योंकि सर मुझे वाइंड अप भी करना, मैं चाहूंगा इस पे भी आप जरा हमारी रहनुमाई करें। सर ये 72 रुकनी वफ्द रशिया लेकर आया था बायलैटरल मुज़ाकरात के लिए, ये भी तो डेंट होगा ना भारत के लिए, क्योंकि उनका पुराना साथी रहा है वो। आपने तो बहुत ही मेरे ख्याल में वो कहते हैं ना मुनासिब पार्लिमानी लफ्ज इस्तेमाल किया डेंट का, तो मैं तो ये कहूंगा कि उनके मुंह पे जन्नातेदार थप्पड़ है, और इसके अलावा मैं क्या बोलूं। तो भारत जो है वो उसने देखे ना रूस का एक वफ्द आया और रूस के सफारत खाना बड़ा मुतहर्रिक है
یہاں ان کو معلوم ہے کہ پاکستان ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے اور ہم نے بیجنگ کے ذریعے روس کے ساتھ قربتیں حاصل کی. روس اب سوویت یونین کا غم بھلا بیٹھا ہے. اس کو پتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے جو ہو گیا ماضی میں, لیکن اب روس جو ہے وہ گرم پانیوں تک فرینڈلی وے میں وارم واٹرز پہ بالکل. تو بھارت تو نہیں دے سکتا اس کو, بھارت کے ساتھ تو اس کا ڈائریکٹ کنیکشن ہی کوئی نہیں ہے. بالکل. چلیں سر, تھینک یو سو مچ. عبداللہ گل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا بہت شکریہ. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. جناب زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.